अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान और मैं हूं शहजाद इकबाल। हुकूमत का 26वीं आईनी तरमीम पर तमाम बड़ी सियासी जमातों से इत्तफाक के राय हो गया है और क्या अब हुकूमत आईनी तरमीम मंजूर करवा सकेगी या नहीं, ये सवाल अब भी मुल्क की सियासत का सबसे बड़ा सवाल है। और आज भी इस पूरे मामले में मौलाना फजल रहमान का घर तवज्जो का मरकज बना रहा, जहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की JUIF के सरबराह से मुलाकातों का सिलसिला जारी रहा। इन्हीं मुलाकातों के बाद आज चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने ऐलान किया कि नून लीग, पीपल्स पार्टी और JUIF के दरमियान आईनी तरमीम पर हतमी इत्तेफाक हो गया है, जिसके कुछ ही देर बाद पार्लियामेंट की खसूसी कमेटी से भी आईनी तरमीम का मुसवदा मंजूर हुआ। और सबसे अहम बात यह है कि हुकूमत की जानिब से तरमीम की कोशिशों की मुसलसल मुखालफत के बाद आज बिल-आखिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से भी ये बात सामने आ रही है कि PTI का भी आईनी तरमीम के मुसवदे पर तकरीबन इत्तेफाक राय हो गया है। मगर चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने आईनी तरमीम से मुतल्लिक हतमी लाएमल और हिदायत को बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान से मुलाकात से मशरूत कर दिया है। यानी अब बजाय मुल्क के चारों बड़ी जमातें आईनी तरमीम के मुसवदे पर एक पेज पर आ गई हैं और जिस मुसवदे पर तमाम जमातों का इत्तफाक हुआ है, उस मुसवदे में कौन सी तरमीम तजवीज़ की गई हैं वो प्रोग्राम में आगे जाके आपके सामने रखेंगे। मगर पहले बात करते हैं चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की, जिन्होंने इस उम्मीद का इजहार किया है कि ये वीकेंड आईनी तरमीम को लेकर आखिरी वीकेंड होगा। नून लीग, पीपल्स पार्टी और JUIF का आईनी तरमीम के मुसवदे पर इत्तेफाक हो गया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, नून लीग और JUI का कंसेंसस ऐलान हो चुका था। इस किस्म की जो शिकायतें उस कंसेंसस के बाद भी सामने आए, वो यकीनन अफसोसनाक है और उनका हम मज़ाहमत भी करते हैं और उम्मीद करते हैं कि शाह साहब की जो कमेटी इस किस्म की वाक़ियात को इन्वेस्ट भी करेगा और इंश्योर करेगा कि आगे जाके ये शिकायतें सामने ना आए। खुशखबरी देना चाह रहा हूँ कि इंशाअल्लाह ये आखिरी वीकेंड होगा जिसमें मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा। अहम बात यह है कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने आज सुबह अपनी पार्टी के इजलास में तरमीम पर इत्तेफाक राय होने का दावा किया, जिसमें उन्हें कौमी असम्बली में पीपल्स पार्टी का पार्लिमानी लीडर भी नामजद करने का फैसला हुआ। जबकि इस इजलास के कुछ देर बाद पार्लियामेंट की खसूसी कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और JUIF की भी शिरकत थी। और इसी इजलास में 26वीं आईनी तरमीम की 26 शिकों को मंजूर किया गया है। और कमेटी के चेयरमैन खुर्शीद शाह ने दावा किया है कि कमेटी ने मुत्तफ़िका तौर पर मुसवदे की मंजूरी दी है। कमेटी ने इस बिल को जो आज पेश किया गया उसको यूनानिमसली एक्सेप्ट किया। आज पेश हो जाएगा, ये कैबिनेट पास करेगी उसको। इसमें शामिल कर रहे हैं सर उनकी तरमीम जो खैबर लेकिन बाकी जितनी तरमीम है नेक्स्ट ट्रांच में जो ओवरसीज पाकिस्तान की पॉइंट थी उसके लिए रिकमेंड किया यूनानिमसली कल कैबिनेट में उसको दिया जाए, उनको हक दिया जाए इलेक्शन लड़ने का और 3 महीने तक उनको जब कामयाब हो जाए जो उनकी सिटीजनशिप है दूसरे मुल्क की, उसको छोड़े। इस सब्जेक्ट पे हमने भेजा है कल कैबिनेट ने अगर एक्सेप्ट किया तो वो हो जाए। खुर्शीद शाह तो मुसवदे की मुत्तफ़िका मंजूरी का दावा कर रहे थे, मगर खसूसी कमेटी में मौजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चीफ विप आमिर डोगर ने पार्लियामेंट में मीडिया से गुफ्तगू में इस दावे की तरदीद करते हुए कहा है कि वो नहीं समझते कि ये 26 नुकात हतमी हैं, कुछ ना कुछ जरूर है जिसकी पर्दादारी है। बहुत सारी चीजों पर आज यहाँ कमेटी के अंदर इत्तेफाक पाया गया है, बहुत सारी चीजें देखी गई हैं, लेकिन अभी हतमी तौर पर ये कहना मुमकिन नहीं है। और ना मैं समझता हूँ कि अभी भी मुझे शक्ल को शबात है कि ये जो 26 पॉइंट्स पर जो प्रपोजल्स बनाई गई हैं, ये जो लास्ट हतमी दिया गया है, मैं नहीं समझता कि अभी भी हतमी है। इम्प्रेशन ये है कि ये जो भी लेजिस्लेशन है ये हो रही है एक फर्द वाहिद का रास्ता रोकने के लिए और एक पार्टी को ग्रिल करने के लिए। हम PTI अपना फैसला फजल रहमान साहब की मीटिंग के बाद करेंगे और फिर उसके लिए भी फर्दर हमें मशावरत के लिए बानी चेयरमैन अपने प्राइम मिनिस्टर के पास अडियाला जेल जाना पड़ेगा, क्योंकि फैसला वो करेंगे। जबकि इसकी कुछ ही देर बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने कहा कि आज हुकूमत ने चौथा मुसवदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सामने रखा और अभी इन शिकों पर गौर जारी था कि खबर मिली कि खसूसी कमेटी ने इस मुसवदे की मंजूरी दे दी है। बैरिस्टर गौहर ने यह भी कहा कि कमेटी ने
वही ड्राफ्ट मंजूर किया जिस पे मौलाना फजल रहमान के साथ हमारा इत्तेफाक राय हुआ था। हम बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुलाकात के बाद उनकी हिदायत पर आगे बढ़ेंगे। स्पेशल कमेटी ने भी एक ड्राफ्ट अप्रूव किया है। हमारे साथ जिस वक्त हम इधर आए तो ये चौथा ड्राफ्ट है हुकूमत की तरफ से, वो हमारे साथ इधर शेयर किया गया। हमारी अभी भी बातचीत शुरू है, इंशाअल्लाह ताला किसी नतीजे पे बहुत जल्द हम पहुंच जाएंगे। कल खान साहब के साथ हम मुलाकात की कोशिश करेंगे और खान साहब के हिदायत के मुताबिक हम अपना फाइनल वर्शन इस पे इंशाअल्लाह ताला देंगे। लेकिन मौलाना साहब के साथ हमारी जो मुलाकात हुई है और जो डिस्कशन हुई है तो अल्हम्दुलिल्लाह हम आलमोस्ट एक कंसेंसस पे पहुंच गए। बैरिस्टर गौहर कह रहे थे वो इमरान खान से कल मुलाकात की दरख्वास्त देंगे, जबकि अब से कुछ देर पहले ज़राए के हवाले से ये खबर भी सामने आई है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने बैरिस्टर गौहर को बानी पीटीआई से मुलाकात की यकीन दहानी करा दी है। ज़राए के मुताबिक बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने बैरिस्टर गौहर से कहा है कि कल आप जाएं और बानी पीटीआई से हतमी मुसवदे पे मुशावरत करें। ज़राए का कहना है कि पाकिस्तान ने बानी पीटीआई को हतमी मुसवदे पर ब्रीफिंग देने के लिए 4 रुकनी कमेटी भी बना दी है। अब बात करते हैं इस नए मुसवदे की जो हमारे सामने आया है। इस मुसवदे में चीफ जस्टिस की तैनाती के लिए सीनियर तरीन का असूल तब्दील करके 3 सीनियर तरीन जजेस में से एक का इंतखाब करने की तजवीज़ दी गई है, जबकि चीफ जस्टिस पाकिस्तान की तकर्रुरी खसूसी पार्लिमानी कमेटी करेगी जिसमें कौमी असम्बली और सेनेट के 12 अरकान होंगे और इन पार्लिमानी जमातों को मुतनासिब नुमाइंदगी दी जाएगी। इसके अलावा इस मुसवदे में सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तैनाती के लिए जुडिशल कमीशन की तश्कील 9 की तजवीज़ भी दी गई है, जो अब 13 अरकान पर मुश्तमिल होगी, जिसमें 8 अरकान का ताल्लुक हुकूमत और पार्लियामेंट से होगा और 5 का ताल्लुक अदलिया से होगा। नए मुसवदे में आईनी अदालत के बजाय आईनी बेंच तश्कील देने की तजवीज़ भी दी गई है, जबकि आईनी बेंचेस और जजेस की तादाद का तयन जुडिशल कमीशन करेगा और आईनी बेंचेस में जहां तक मुमकिन हो तमाम सूबों से मुसावी जजेस तैनात किए जाएंगे। इसके अलावा आज इसी से जुड़ा एक और अहम मामला सामने आया है, जहां सुप्रीम कोर्ट के 8 रुकनी बेंच ने दूसरी मरतबा अपने 12 जुलाई के मखसूस नशिस्तों के फैसले पर वजाहत जारी की है। सुप्रीम कोर्ट ने यह वजाहत इलेक्शन कमीशन और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त पर जारी की है, जिसमें कहा गया है कि इलेक्शन एक्ट में तरमीम के माजी से इतलाक को वजह बनाकर सुप्रीम कोर्ट का 12 जुलाई का फैसला गैर मौसर नहीं हो सकता। अहम बात यह है कि जिस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने यह वजाहत जारी की उसी दौरान इलेक्शन कमीशन का मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक इजलास भी जारी था और सुप्रीम कोर्ट की वजाहत जारी होने के बाद इलेक्शन कमीशन का यह इजलास बेनतीजा खत्म हो गया। ताहम सुप्रीम कोर्ट की वजाहत पर अब से कुछ देर पहले ज़राए इलेक्शन कमीशन का मौक़िफ़ सामने आया है, जिसमें इलेक्शन एक्ट तरमीम पर अमल दरामद का इम्कान जाहिर करते हुए कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले मौजूद हैं कि कानून में तरमीम की सूरत में नए कानून पर अमल दरामद होगा। यानी अगर ऐसा होता है तो मखसूस नशिस्तें नून लीग, पीपल्स पार्टी और दीगर जमातों को दोबारा दे दी जाएंगी, जिसके बाद आईनी तरमीम के लिए हुकूमत के नंबर्स गेम पूरे होने का इम्कान है। दूसरी तरफ इस वक्त वफाकी काबीना का इजलास भी जारी है, जिसमें आईनी तरमीम की मंजूरी देने का भी इम्कान है। हम इन तमाम मामलों पर बात करेंगे और सबसे पहले हम मौक़िफ़ लेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और उसके लिए हमें सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सलमान अकरम राजा ने। सलमान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। आज बैरिस्टर गौहर साहब ने कहा है कि ऑलमोस्ट इत्तेफाक हो गया है आईनी तरमीम पे, तो क्या आप लोग इंडोर्स कर रहे हैं हुकूमत की इस आईनी तरमीम पर? आपका इत्तेफाक राय हो गया इस पर? नहीं, बिल्कुल नहीं। देखिए, हमने बहुत इस तमाम प्रोसेस में मौलाना फजल रहमान साहब JUI के साथ इंगेज किया है और हम समझते हैं जो पहला ड्राफ्ट था वो तो बिल्कुल ही आइन और कानून की पामाली पे मुश्तमिल था, तो वहाँ से हम बहुत दूर आ गए हैं। लेकिन अब भी जो ड्राफ्ट है वो हमें काबिल कबूल नहीं है। आज एक ड्राफ्ट हमें दिया गया मीटिंग के दौरान, वो जो स्पेशल कमेटी है नेशनल असेंबली की, वहाँ भी दिया गया। इस वक्त हम मौलाना साहब के साथ मीटिंग में बैठे हुए थे उनकी रिहाइश गाह पे। वो वापस आकर वहाँ से उठे हैं तकरीबन 6 बजे, वापस आकर मैंने अब उसको पढ़ा है बगौर। तो हमें बुनियादी नौयत के तहफ़्फ़ुज़ात हैं इस ड्राफ्ट के हवाले से, और बिलखुसूस जो आईनी बेंच की तश्कील का इसमें तरीका दिया गया है वो हुकूमत ही को बिलाखिर सवाबदीद दे देता है कि इस आईनी बेंच में कौन से जज साहिबान बैठेंगे। इसी तरह चीफ जस्टिस की जो अपॉइंटमेंट है, तकर्री है, वो भी 3 जो सीनियर मोस्ट जज साहिबान हैं उनमें से एक की होनी है, और वो भी जो सवाबदीद है हुकूमत को दे दी गई है। तो ये बुनियादी नौयत के मामलात हैं जिनसे अदलिया की जो आज़ादी है वो हम समझते हैं ख़त्म हो जाती है,
3 سینئر جج اگر سر جھکائے بیٹھے رہیں گے اس انتظار میں کہ نظر کرم ان میں سے کسی پہ پڑے تو یہ کسی صورت ہمارے نظام کے لیے اچھا نہیں ہے۔ سلمان صاحب میں چاہوں گا اس پہ تھوڑا اور ڈیٹیل میں بھی ہم بات کریں، لیکن جب پریس کانفرنس کی اب سے کچھ دیر پہلے بیرسٹر گوہر صاحب نے، اور آپ بھی وہاں پہ موجود تھے، تو انہوں نے تو یہ کہا کہ JUIF کے ساتھ ہمارے اس چوتھے مسودے پہ آلموسٹ اتفاق ہو چکا ہے، اور پھر پارلیمانی کمیٹی سے بھی خبر آئی کہ متفقہ طور پہ منظور کر لیا گیا ہے اس مسودے کو، جس میں عامر ڈوگر صاحب موجود تھے۔ نہیں دیکھیں، عامر ڈوگر صاحب تو کوئی ہمارے سے رابطہ نہیں کر سکے تھے، ہم تو اس میٹنگ میں موجود تھے۔ حامد خان صاحب، علی ظفر صاحب، گوہر صاحب، میں، دیگر ہمارے سیاسی عمائدین، عمر ایوب صاحب، اسد کیسر صاحب، ہمارے جو اتحادی ہیں صاحبزادہ حامد صاحب، راجہ ناصر صاحب، تو یہ تو اس پہ کوئی بحث ہوئی نہیں، یہ تو ہم نے دیکھا ہی واپس آ کر ہے، اس کو جب پرنٹ کیا ہے اس وقت ہمیں صرف فون پہ ایک مسودہ جو تھا وہ فارورڈ کیا گیا، وہ دفتر آ کر اس کا پرنٹ آؤٹ لے کر جب اس کو بغور دیکھا ہے تو ہمیں تحفظات ہیں، اور میرا نہیں خیال کہ ہم نے یہ کہا تھا کہ ہمیں یہ قبول ہے۔ بہت سی اور باتوں پہ ہم نے گوہر صاحب نے کہا تھا کہ آلموسٹ ہمارا JUIF کے ساتھ اس مسودے پہ اتفاق ہو چکا ہے، بس کل عمران خان صاحب کے پاس جائیں گے اور ان سے منظوری لیں گے۔ ان دو نکات پہ نہیں ہیں، باقی چیزیں ہیں۔ دیکھیں آرٹیکل 8 کو پہلے یہ ایک طرح سے کمزور کر رہے تھے، جو بنیادی حقوق کا تحفظ دیتا ہے ہر انسان کو، ہر شہری کو، وہ چیز نکل گئی، اس پہ ہم بہت خوش ہیں۔ اسی طرح ہائی کورٹ کے ججوں کی ایک آگے پیچھے پھینکنے کا ایک عمل تھا کہ ایک جج کو ایک ہائی کورٹ سے اٹھا کر کہیں اور بھیج دیا جائے، اس سے مقدمے چھین دیے جائے، وہ بات ختم ہو گئی۔ تو یہ اتفاق تو ہمارا ہے کہ یہ باتیں اچھی ہوئی، لیکن یہ جو دو باتیں ہیں ان پر ہمارا اتفاق نہیں ہے۔ صحیح، اور مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے بھی کہا گیا، آج بلاول صاحب نے کہا کہ پیپلز پارٹی، PMLN اور JUIF کا اتفاق ہو چکا ہے۔ انہوں نے اپنی پارلیمانی میٹنگ کے بعد اس بات کا اعلان کیا، تو JUIF کے سربراہ کے ساتھ تو آپ لوگوں کی ملاقات تھی، کیا وہ اگری کر چکے ہیں اس پر؟ جی، پیپلز پارٹی اگر اگری کر چکی ہے یا PMLN کر چکی ہے تو بات ہمیں سمجھ میں آتی ہے، کیونکہ اختیار تو حکومتی جو اتحاد ہے، جو حکومتی پارٹی ہے، اس کو دیا جا رہا ہے، چیف جسٹس کی تقرری کا بھی اور آئینی بینچ کے ممبران کی تقرری کا بھی۔ تو ان کا فضل الرحمان صاحب کا کیا ٹیک ہے اس پر اب تک؟ دیکھیں میرا خیال ہے کہ یہ بات ان کے ساتھ ہم نے ابھی بحث میں نہیں لائے، کیونکہ ہمیں یہ ڈرافٹ ملا ہی، ایک فون پہ ایک ہمیں فارورڈ کر دیا گیا کہ یہ آپ دیکھ لیجئے، فون پہ ہم نے وہاں دیکھا تھوڑا سا، اور ہم نے یہی کہا کہ ہم 9 بجے آج ملیں گے حامد خان صاحب کے دفتر میں، وہاں بیٹھ کے تمام جو PTI کے وکلاء ہیں، دیگر جو سیاسی رفقا ہیں، ہم اس پہ بحث کریں گے، دیکھیں گے اور پھر اپنی کوئی رائے دیں گے۔ تو اب جب ہم نے اس کو دیکھا ہے تو میں آپ کو اپنی رائے تو بالکل وثوق سے دے رہا ہوں کہ جو یہ تقرری کا طریقہ ہے کانسٹیٹیوشنل بینچ کی، وہ ہمیں قابل قبول نہیں ہوگا، مجھے قابل قبول نہیں۔ یہ سمجھا بھی دیجئے گا، جو کانسٹیٹیوشنل بینچ کے بنانے کا طریقہ کار ہے وہ کہا ہے کہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے پاس ہوگا، لیکن ان میں کون ججز ہوں گے یہ 3 سینئر موسٹ ججز ڈیسائیڈ کریں گے۔ تو آپ کو لگتا ہے کیونکہ اب JCP کا جو تناسب ہے وہ یہ ہوگا کہ 5 ججز ہوں گے اور باقی 8 ارکان حکومت کے یا پھر پارلیمنٹ کے ہوں گے؟ نہیں دیکھیں، ہوگا یہ جو انہوں نے کمیشن بنایا ہے اس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ چیف جسٹس ہوں گے، ان کے ساتھ جن کا تقرر ایک پارلیمانی کمیٹی کرے گی جس میں حکومت کی اکثریت ہوگی، سو حکومت چیف جسٹس کا تقرر کر دے گی، پھر وہ چیف جسٹس صاحب، ان کے ساتھ 4 دیگر جج صاحبان اور پھر اس کے بعد 4 ممبر پارلیمنٹ، لاء منسٹر، اٹارنی جنرل اور پاکستان بار کاؤنسل کے نمائندے ہیں، یہ مل کر تقرر کریں گے ججوں کا جنہوں نے اس آئینی بینچ میں بیٹھنا ہے۔ تو اس کو اگر آپ دیکھیں، جو حیثیت ہے اس وقت اس کمیشن کی، اگر یہ تشکیل دیا جاتا ہے تو پوری کی پوری ہم سمجھتے ہیں حکومت کے ہاتھ میں چلا جاتا ہے یہ سارا جو تقرری کا عمل ہے، تو ہم اس سے اتفاق نہیں کر سکیں۔ اور جو سینیورٹی پرنسپل ہے اس کو بھی تبدیل کیا گیا ہے، اب 3 سینئر موسٹ میں سے کسی ایک کو چنا جائے گا اور وہ بھی سپرد کیا جائے گا پارلیمانی کمیٹی کے، اور پارلیمانی کمیٹی جو ہے وہ 12 ارکان پہ مشتمل ہوگی، اور وہ بھی جو پارٹی ریپریزنٹیشن ہے پارلیمنٹ میں اس کے تناسب سے، یعنی کہ جو ٹریجری بینچز ہیں ان کا زیادہ ہی ہوگی۔ جی بالکل ایسا ہی ہے، اس کا مطلب یہی ہوگا کہ جو 3 سینئر موسٹ جج صاحبان ہیں وہ خوشنودی حاصل کرنے کے لیے حکومت کی سر جھکا کے بیٹھے رہیں گے کہ ہم میں سے کس پہ نظر کرم ٹھہرتی ہے، تو یہ بالکل ہی ہمارے آئینی نظام پہ ایک حملہ ہوگا، جو آزادی ہے عدلیہ کی اس پہ حملہ ہوگا، یہ آپ روح مفلوج کر دیں گے ہمارے عدالتی نظام کی۔
तो इन दोनों शिकों पे हमें तो इस पर क्योंकि देखिए फजल रहमान साहब के वोट बड़े मैटर करते हैं ना, अब इस तरमीम को अगर पास होना है तो फजल रहमान साहब के इन दोनों नुकात पर क्या इस वक्त टेक है, क्योंकि जो उनका मुसवदा था उसमें भी सीनियरिटी प्रिंसिपल तो बरकरार रखने की बात की गई थी। देखिए हमें वापस जाना होगा, हम फिर मुलाकात करेंगे मौलाना फजल रहमान साहब से इन दोनों नुकात पर, और हम यही गुजारिश करेंगे कि ये नजरसानी की जाए। ये बात किसी तरह भी, ये पीटीआई का मामला नहीं है, ये मुल्क का मामला है, ये आईनी निज़ाम का, अदालती निज़ाम का मामला है। उसको मफलूज ना किया जाए, उसको हुकूमत के हाथ में ना दिया जाए। अदलिया की आज़ादी जो है हमारा एक बुनियादी हक है, हमारे आइन का जो बुनियादी ढांचा है उसका हिस्सा है। यहाँ आप अदलिया की आज़ादी को ताबे कर रहे हैं इंतज़ामिया की। और सलमान साहब, क्या इमरान खान से कल मुलाकात कोई तय हुई है? क्योंकि ज़राए से ये खबर सामने आई है कि बिलाल भुट्टो ज़रदारी साहब ने अश्योर किया है कि कल आपकी मुलाकात हो जाएगी, आप उनसे फाइनल अप्रूवल ले लें, और सुनने में ये भी आया कि पीटीआई ने कोई कमेटी भी फॉर्म कर दी है इस हवाले से। देखिए अभी मुलाकात की कोई हतमी मंजूरी तो नहीं आई, हमने कहा है कि हमारी मुलाकात कराई जाए। कल एक मुकदमा भी है जिसमें खान साहब ने पेश होना था, मुकला ने भी वहां जाना था, लेकिन आज बताया गया कि इमरान खान साहब को पेश नहीं किया जाएगा, वीडियो लिंक पे उनको पेश किया जाएगा, और मुकदमा यहाँ इस्लामाबाद में कहीं होगा, अडयाला जेल में नहीं होगा जैसे कि पहले मुकदमे होते रहे हैं। मकसद यही है कि इमरान खान साहब से वकला को भी दूर कर दिया जाए, खानदान को भी दूर कर दिया जाए, उनके डॉक्टरों को भी दूर कर दिया जाए। तो ये वो जो पाबंदी वैसे पंजाब हुकूमत ने अडयाला जेल में केसेस पर लगाई थी 17 तारीख तक, आपको लगता है कि वो कंटिन्यू रहेगी और टारगेट ये है कि जो कम्युनिकेशन है वो कट ऑफ की जाए इमरान खान की? जी ऐसा ही है, और ये तमाम चीज ज़ाहिर बदनीयती पर मबनी है। तो हम इसके खिलाफ फिर अदालत में भी जाएंगे। मैं समझता हूँ जो अवाम को अब एक तैश दिलाया जा रहा है, ये जरूर एक गम और गुस्सा जो है इसके तहत तो सामने आएगा। सही। और सलमान साहब, आप समेत पीटीआई के दूसरे अरकान ये तो बता रहे थे कि जो पीटीआई के अपने रुकने असेंबली हैं उनको थ्रेट्स भी आ रही हैं, उनको ऑफर्स भी आ रही हैं, उनके कारोबार को मुतासिर किया जा रहा है, किसी की फैमिली को अगवा किया जा रहा है। लेकिन कल रात को मौलाना फजल रहमान साहब ने भी आकर बड़े गुस्से में ये कहा कि हमारा एक कारकुन, एक रुकन जो है वो अगवा है, उसकी फैमिली मेरे पास है, और अगर ये बदमाशी चलती रहेगी तो फिर हम इस प्रोसेस पे बात नहीं करेंगे। उसके बाद हमने देखा कि बिलावल साहब और प्राइम मिनिस्टर साहब भी गए फजल रहमान साहब के घर पर। तो इस हवाले से कोई बात हुई? क्योंकि कल रात तक तो हमने ये बड़ा सख्त लहजा देखा था, तो क्या जो अगवा उनके रुकन थे वो वापस आ गए हैं, उनको कोई यकीन दहानी करवा दी है? क्या मामला कैसे आगे बढ़े फिर? जी, एक जेयूआई के अगवा रुकन वापस आ गए, और आप ये देखिए ना, एक तरफ मौलाना से हमसे इस्तदा की जा रही है गुफ्तगू की, दूसरी जानिब हमारे लोगों को मुसलसल तौर पे जबर का निशाना बनाया जा रहा है, बहुओं बेटियों को अगवा किया जा रहा है। कोयटा में आदिल बाज़ई की इमलाक को कल मुनहदिम किया गया, उनकी कमर्शियल प्रॉपर्टी को। तो ये खौफनाक हम दौर से गुजर रहे हैं, एक बेशर्मी के दौर से हम गुजर रहे हैं, जहाँ आईनी तरमीम करने के लिए लोगों को डराया धमकाया जा रहा है, और साथ ही साथ कुछ को लालच दी जा रही है। तो जिस हवाले से भी हम देखें, जो तरमीम की जा रही है और जो तरीका अपनाया जा रहा है, खुफिया, अवाम को नहीं पता कि मुसवदों में क्या है और किस चीज पे इत्तफाक होना है। इतनी सूरत से आज एक मुसवदा दिया, कहा उस पर इत्तफाक हो गया है, हमारा हरगिज इत्तफाक नहीं है। इसको अगर काबीना से और फिर पार्लियामान से मंजूर कराया जाता है तो ये एक मजाक होगा। सही। अब क्योंकि टाइम तो कम रह गया है, आज काबीना का इजलास हो रहा है, उसमें इसका अप्रूवल आ जाएगा, और बाज़ तो यही है कि शायद सेनेट से आज मंजूर हो जाए, कल कौमी असेंबली से भी हो जाएगा, तो टाइम अब रह गया आपके ख्याल में बातचीत करने का? और इसलिए मैं पूछूं कि फजल रहमान साहब का क्या इस पे टेक है, वो कहाँ खड़े हुए हैं? बिलावल साहब कह रहे हैं वो हमारे साथ आ चुके हैं, उनसे इत्तेफाक हो चुका है, क्या आप कॉन्फिडेंट है कि वो नहीं गए अभी तक पीपल्स पार्टी के साथ? देखिए, हम आज ही दोबारा राब्ता करेंगे इंशाल्लाह मौलाना फजल रहमान साहब से, और ये जो हमारी तशवीश है ये हम इसका इजहार करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। सलमान अकरम राजा साहब हमारे साथ मौजूद थे। हम एक ब्रेक शामिल करते हैं, मजीद बात करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। 26वीं आईनी तरमीम पर इत्तेफाक की राय हो गया है, और क्या ये पास हो जाएगी दोनों हाउसेज से, इस पर हम मजीद बात करेंगे। और उसके लिए हमें ज्वाइन किया है बैरिस्टर अकील मलिक साहब ने, एडवाइज़र हैं प्राइम मिनिस्टर के लॉ एंड जस्टिस पे। बहुत बहुत शुक्रिया अकील मलिक साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। काबीना का इजलास इस वक्त जारी है, क्या आपको लग रहा है कि काबीना भी आज इसका अप्रूवल दे देगी, और दोनों हाउसेज में ये कब पेश किया जाएगा, और कब तक आप इसको मंजूर कराने का इरादा रखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया शहजाद साहब। देखिए, काबीना का इजलास अभी बिल्कुल जारी है, और कैबिनेट अप्रूवल, क्योंकि जो स्टेप्स टू लेजिस्लेशन या स्टेप्स टू अमेंडमेंट हैं आईनी तरमीम के लिए, वो कुछ स्टेप्स लवाजमात होते हैं जो पूरा करना ज़रूरी होते हैं, और उनमें से एक ये स्टेप है कि कैबिनेट अप्रूवल और CCLC
جو ہے اس کا اپروول ساتھ ہونا ضروری ہے، اور وہ اپروول ہوگا تو پھر یہ ہاؤس میں پریزنٹ کیا جائے گا، اور ہاؤس میں ان آئدر آف دی ہاؤسز، وہ یا سینٹ ہو یا نیشنل اسمبلی ہو، اس میں ہو سکتا ہے۔ ایکسپیکٹڈ یہی ہے کہ آج اگر کیبنٹ اپروول اس کا ہو جائے اگر، تو اس میں ڈیفینیٹلی یہ کل پریزنٹ ہو سکتا ہے، سینٹ میں پہلے ہو جائے اور نیشنل اسمبلی میں بعد میں ہو جائے یا وائس ورسا، تو اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے، کسی ایک ہاؤس میں وہ اوریجنیٹ ہو سکتی ہیں امینڈمنٹس۔ صحیح، لیکن وہ آج تو متوقع نہیں ہوگا کیونکہ آج بلاول صاحب اور ان کی جماعت کے کچھ ارکان حیدرآباد گئے ہوئے ہیں، اس کے علاوہ آپ کے قائد اپنے بھی، وہ بھی لاہور میں ہیں، تو آج تو یہ دونوں ہاؤسز میں پیش ہو کے آج ہی فیصلہ ہونے کا تو امکان نہیں ہے؟ نہیں، آج ایکسپیکٹڈ نہیں ہے کہ آج وہ یہ پاس ہو، بیکاز آبویسلی جو اسٹرینتھ جس طرح آپ نے ذکر کیا، بالکل، کیونکہ ہماری پارٹی کے قائد بھی اور دیگر جو ہمارے اتحادی ہیں، جس طرح آپ نے ذکر کیا بلاول صاحب، وہ بھی حیدرآباد ان کا ایک جلسہ ہے کارساز واقعے کے حوالے سے، تو یہ تمام تر چیزیں ہیں، اور یہ تبھی پریزنٹ ہوگا جب تمام تر ممبرز یہاں پہ ہوں گے۔ ابھی فی الوقت یہ ممبرز جن کا آپ نے ذکر کیا یہ نہیں ہیں۔ اور ویسے نمبر گیم پوری کر چکے ہیں، کیونکہ بلاول صاحب نے آج کہا کہ نون لیگ، پیپلز پارٹی اور جے یو ایف کا اتفاق ہو چکا ہے، لیکن ابھی سلمان اکرم اعجاز صاحب کو ہم نے انٹرویو کیا، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے تو 2 شکوں پہ ایٹ لیسٹ بہت ہی سیریس تحفظات ہیں اور دوبارہ مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کریں گے۔ شہزاد صاحب، کمیٹی جو ہے، اسپیشل پارلیمنٹری کمیٹی جو تھی، اس تمام تر معاملے کو دیکھ رہی تھی، اس نے آج اپنی پروسیڈنگز کو کلوز کیا ہے، اور اتفاق رائے سے یہ تمام تر جو مسودہ ہے یہ منظور ہوا ہے۔ پی ٹی آئی کے تو اپنے اراکین جو ہیں، ان کی ایک ممبر کی بات سے دوسرے ممبر کی بات نہیں ملتی، کیونکہ بیرسٹر گوہر نے کہا کہ بالکل اتفاق رائے سے وہ ہوا، اور اسی طرح جو عامر ڈوگر صاحب نے، انہوں نے کہا اتفاق نہیں ہوا، تو ان کا ایک ممبر جو ہے وہ دوسرے ممبر سے اپنی بات کو نہیں ملا پا رہا، تو اتفاق رائے سے ہی کمیٹی نے اپروو کیا ہے، اور اگر ان کو پھر بھی آپ کو مطلب یقین ہے کہ جے یو ایٹرز اور قومی اسمبلی کے ارکان ووٹ دیں گے اس ترمیم کے حق میں؟ جی بالکل، انشاءاللہ بالکل ضرور دیں گے وہ، اور ہمارے نمبرز الحمدللہ کمفرٹیبل پوزیشن پہ ہیں، کیونکہ اتفاق رائے سے ہوا ہے، اور براڈر کنسنسس جب ڈیولپ ہو گیا تو وہ نمبرز کی کیلکولیشن آپ کے پاس بھی ہیں کہ جتنے نمبرز ہمیں ریکوائرڈ تھے، اور جے یو آئی اوبیسلی ان کے پاس ایک میجک نمبر ہے، تو ان کو الحمدللہ جو ہم کافی قریب آ گئے۔ میں جے یو آئی ایف کے حوالے سے سوال اس لیے پوچھ رہا ہوں کیونکہ بلاول صاحب نے تو کہا کہ اتفاق رائے ہو چکا ہے، لیکن فضل الرحمان صاحب کی طرف سے یا ان کی جماعت کی طرف سے اب تک اس پہ کوئی سٹیٹمنٹ نہیں آیا۔ کل رات کو انہوں نے کہا تھا کہ ہمارا ایک رکن قومی اسمبلی اغوا ہے، اس کی فیملی ہمارے ساتھ ہے، اور اگر یہ بدماشی سے کرنے کی کوشش کی تو ہم سپورٹ نہیں کریں گے۔ اور اب سے کچھ دیر پہلے جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں، غفور حیدری صاحب، عطاء الرحمان صاحب، دونوں نے سینٹ میں بہت ہی سخت تقریر کی ہے اور یہی کہا ہے کہ ہمارے ابھی بھی جو رکن ہیں وہ غائب ہیں، تو اس طرح کی صورتحال میں آپ نہ ایکسپیکٹ کریں کہ ہم آپ کو سپورٹ کریں گے۔ دیکھیں شہزاد صاحب، میرے علم میں تو ایسی کوئی چیز نہیں ہے، اور قطعاً گورنمنٹ کے پارٹ پہ تو کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ کسی کو کوئرس کیا جا رہا ہو یا فورس کیا جا رہا ہو۔ ہم نے تو ایک براڈر کنسنسس ریچ کیا ہے اس تمام تر چیز پہ تھرو دی اسپیشل پارلیمنٹری کمیٹی، اور وہی جو ہے وہ اتفاق رائے سے تمام تر چیز ہوئی ہے، اور اگر اگریمنٹ نہ ہوتا تو جو تمام تر کنسنسس بلڈ کیا گیا ہے تمام تر چیزوں پہ، بیکاز آبویسلی ہم نے بھی اسٹیپ بیک کیا ہے، اور جو تجاویز تھیں دیگر پارٹیوں کی وہ بھی اس میں ریفلیکٹ کر رہی ہیں، تو اتفاق رائے سے ہی ہوا ہے۔ ان کی سٹیٹمنٹ بھی آ جائے گی، لیکن وہ اپنی پارٹی کا موقف خود پیش ملک صاحب، اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ ہماری نالج میں نہیں ہے کسی پہ دباؤ ڈالا گیا ہو، تو کل فضل الرحمان صاحب کی تقریر، اختر مینگل صاحب کا بار بار پوسٹ کرنا کہ ہمارے ارکان کے ساتھ بھی زور زبردستی ہو رہی ہے، کیا غلط بیانی کر رہے ہیں یہ دونوں پارٹیز اور ان کے رہنما؟ دیکھیں، اگر ایسی کوئی بات ہوئی ہوتی، کوئی اغوا ہوا ہوتا، تو ظاہری بات ہے کہ کوئی درخواست ہوتی، کسی تھانے میں ایف آئی آر کے لیے درخواست دی گئی ہوتی، کوئی ہیبیس پٹیشن ہوتی، کوئی ایسا معاملہ ہوتا، یا کسی نہ کسی ایس ایچ او، ڈی ایس پی، آئی جی یا سی پی او، آر پی او کو لکھا گیا ہوتا۔ ہمارے علم میں تو کوئی ایسی درخواست ابھی منظر عام پہ نہیں آئی، اور نہ ہمیں بتایا گیا ہے کہ کوئی ایسی درخواست پیش کی گئی ہے۔ آبویسلی ہم ایز گورنمنٹ ایسی کسی چیز کو کنڈون نہیں کرتے۔ آف کورس اگر ایسی کوئی بات ہے تو کوئی ایسا کوئی سالڈ ایویڈنس ہے ان کے پاس تو وہ ضرور پیش کریں۔ اور یہ بتائیے گا کہ آپ کو اس کے بعد بھی پی ٹی آئی کے ارکان کی جو آزاد ہیں، جن کو آپ کہتے ہیں کہ وہ آزاد ہی ہمارے مطابق، کیا ان کی ضرورت ہوگی قومی اسمبلی یا نیشنل اسمبلی یا سینٹ میں؟ دیکھیں، ابھی تک تو پھر بھی وہ آزاد ہی ہیں، اور آپ کی کیلکولیشن جو لاسٹ ٹائم بھی آپ نے کی تو وہ اسی حساب سے ہی ہے۔ اگر ان میں سے کوئی ووٹ دینا چاہے
اور اگر ان کی کانشنس ان کو اجازت دیتی ہے تو وہ دے سکتے ہیں, لیکن اس کے بعد اس کے 63A کے ریپریکاشنز جو ہیں وہ بھی ان کو فیس کرنے پڑیں گے. لیکن آج ایک بڑا خوبصورت اتفاق ہوا, کیونکہ پچھلی دفعہ بھی جب مہینہ پہلے آئینی ترمیم جب پیش کی گئی تھیں اور جب وہ پیش ہونے والی تھی, آپ ہی کے پروگرام میں اس سے ایک رات پہلے میں نے ذکر کیا کہ یہ آزاد اراکین ہیں اور یہ کہاں ووٹ کریں گے یہ ان کی کانشنس ہی بتائے گی. اس پہ پھر اگلے دن ایک وضاحت آئی, اور آج بھی اسی طرح کچھ ہوا کہ جب آئینی ترمیم پیش کرنے کی شنید تھی تو پھر عدالت سے ایک وضاحتی جو ہے آرڈر آ گیا, اور کیونکہ اس میں میری اطلاعات کے مطابق تو 3 جج صاحبان تو وہ کراچی تھے اور باقی جو ہے وہ کچھ لاہور تھے اور کچھ یہاں پہ تھے, تو وہاں پہ یہ اگین اس کی ایک ریپوٹیشن ہے اور ایک جوڈیشل. لیکن ایک اور بھی اتفاق ہوا نا, ایک تھوڑی تھا, الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بھی آج ہی اجلاس طلب کیا. دوبارہ انہوں نے مشاورت کی کہ نیشنل اسمبلی کے اسپیکر کی طرف سے جو خط آیا اس پر کیا کرنا ہے, کیونکہ جو سپریم کورٹ نے بہرحال آج جواب دیا ہے وہ تو الیکشن کمیشن نے دوبارہ ان سے ایک وضاحت مانگی تھی, اسی چیز کا جواب تھا. لیکن الیکشن کمیشن اور ابھی ذرائع سے یہ کہہ رہا ہے کہ ہم تو اس امینڈمنٹ کے ساتھ جائیں گے جو الیکشن ایکٹ میں کی گئی ہے. تو یہ بھی اس نے اتفاق کی ہے میرے خیال سے. دیکھیں, پارلیمنٹ سپریم ہے اور ہمارا پریروگیٹو ہے, ہمارا ایکسکلوسیو رائٹ ہے کہ ہم لیجسلیٹ کر سکیں, اور ہم نے لیجسلیٹ کیا. یہ کسی کو حق نہیں ہے کہ آئین کو وہ ری رائٹ کرے یا آئین کی اپنی منشا کے مطابق وہ تشریح کرے. آئین میں واضح طور پہ 3 دن لکھا ہے, آئین میں یہ بھی لکھا ہے کہ جو فریق آپ کے سامنے ہے اسی کو ریلیف مل سکتا ہے, اور آئین میں یہ تمام تر چیزیں آئین اور قانون میں درج ہیں. یہ کہیں نہیں لکھا کہ جو فریق آپ کے سامنے نہیں ہے اس کو ریلیف فراہم کر دیا جائے, اور یہ بھی کہیں نہیں لکھا کہ 3 دن سے آپ بڑھا کے اس کا دورانیہ 15 دن کے اندر. مجھے ذرا بتائیے گا کہ اب یہ جو مسودہ اب چوتھا جو سامنے آیا ہے جس پر کہا جا رہا ہے کہ اتفاق ہوا ہے, حاصل کیا کرنے جا رہی ہے نون لیگ؟ کیونکہ شروع تو آپ ہوئے تھے کہ ججز کی ایج بھی بڑھائی جا سکتی ہے, ان کا ٹرم بھی فکس کیا جا سکتا ہے, فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے حق میں آپ نے بھی دلائل دیے, بلاول صاحب نے تو بہت زیادہ دیے, وہ تو اس مسودے میں نہیں ہے. تو اچیو کیا کریں گے ایونچولی آپ اس سے؟ کہاں سے آپ سمجھتے ہیں کہ بہتری ہوگی نظام میں؟ دیکھیں, اصل مقصد یہ نہیں تھا کہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنانا ہے, کانسٹیٹیوشنل بینچ. اصل مقصد یہی تھا کہ اس پورے جوڈیشل ریفارم جو ہم انٹروڈیوس کروانا چاہ رہے ہیں, جوڈیشل ریفارمز کیونکہ وقت کی ضرورت ہے, خواہ وہ اس کا نام آپ آئینی عدالت دے دیں یا آئینی بینچ دے دیں یا ایک کانسٹیٹیوشنل ڈویژن دے دیں جہاں پہ جو آئینی بینچز بنائے گا, یہ تمام تر وہ چیز تھی جس پہ ہم نے جوڈیشل اور لیگل ریفارمز لانے تھے. کیونکہ اس میں کون سے ایسے ریفارمز ہیں جو آپ سمجھتے ہیں کہ بہت بہتر ہیں اور اس سے جو ہے صورتحال بہتر ہو جائے گی؟ یہاں پہ سب سے پہلے تو غیر ضروری جو تشریح کی جاتی ہے ہر سیاسی جماعت کے, جو میں تو خود بھی اس چیز کی رسپانسبلٹی بھی ایکسیپٹ کرتا ہوں کہ پولیٹیکل پارٹیز کے کیسز 90% ٹائم ٹیک اپ کرتے ہیں. جو عام شہری ہے, کامن مین ہے, اس کی اپیلیں, اس کی ریویوز, اس کی ریویژنز وہ 20-25 سال پینڈنگ پڑی رہتی ہیں اور ان کی سنوائی نہیں ہوتی. اگر سنوائی ہوتی ہے نکال کے دیکھ لیں, ایک بھی ایسا آئینی کیس یا سیاسی کیس تو لگا ہی نہیں پچھلے 3-4 ہفتوں میں. 63A کا تھا, 2 دن میں سماعت ہوگی, تو 90% ٹائم کیسے سرو ہوتا ہے اس میں؟ دیکھیں 63A ہے, یہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے ہے. پھر آپ کی جو ہے جو پولیٹیکل پارٹی کا جو سائن تھا اس کے حوالے سے ہے. اس کے علاوہ دیگر جو پولیٹیکل نیچر کی پٹیشنز آ جاتی ہیں, اور میں کیونکہ ایک پریکٹسنگ لوئر ہوں تو میں تو بڑی کلوزلی اس کے علاوہ اور کیا ہے اس مسودے میں جو آپ سمجھتے ہیں کہ بڑی چینجز ہیں, اس سے اصلاحات ہوں گی؟ دیکھیں, ججز کی ایویلیویشن اور ان کی پرفارمنس یہ بہت ضروری ہے, کیونکہ جب ججز کنفرم ہو جاتے ہیں تو پھر آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ ان کی جو ججمنٹس آتی ہیں وہ ان کا لیگل ایکیومن یا لیگل وزڈم کو یا ان کی کوالٹی کو یا کمپیٹنس کو انشور نہیں کر رہی ہوتی یا ریفلیکٹ نہیں کر رری ہوتی. اور اس میں سینیورٹی پرنسپل بھی آپ چینج کر رہے ہیں, یعنی کہ ٹاپ 3 ججز میں سے ہوگا اور اس کا اختیار بھی پارلیمانی کمیٹی کو دیا جائے گا, اور پارلیمانی کمیٹی میں اکثریت ٹریجری بینچز کی ہوگی, یعنی کہ بیسکلی حکومتی جو جماعتیں ہیں وہ بتائیں گی کہ اب اگلا چیف جسٹس کون ہوگا. دیکھیں, امریکہ میں, برطانیہ میں اسی طرح ہوتا ہے. جب ان کی سینٹ اور کانگریگیشنل ہیئرنگز ہوتی ہیں اور کانفرمیشنز ہوتی ہیں, ہمیں 19ویں ترمیم کے بعد ہمارا رول جو ہے وہ بہت زیادہ ڈرا ڈاؤن کر دیا گیا تھا. ہماری پارلیمانی کمیٹی کی جو میننگ فل اور پرپسفل ان پٹ تھی وہ وہاں پہ نہیں تھی. ہمیں ایک ربر سٹیمپ کے طور پہ استعمال کیا جا رہا تھا. ہماری ایک میننگ فل اور پرپسفل ان پٹ ہونا ضروری تھی, جس طرح دنیا کے باقی جمہوریتوں میں ہوتا ہے, دنیا کے باقی ممالک میں ہوتا ہے. اور ہم نے اسی چیز کو انشور کیا ہے کہ اس پورے پروسیس میں ہماری کر دیا. بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. بیرسٹر عقیل ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. کہہ رہے تھے تو آج منظور ہو جائے گا سینٹ اور قومی اسمبلی میں, اس کے بعد پریزنٹ کیا جائے گا. آج پریزنٹ ہو سکتا ہے لیکن آج یہ پاس ہونے کے امکانات نہیں ہیں. اب کل یا پرسوں اہم دن ہوں گے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ نمبرز ہمارے پاس پورے ہیں. ایک بریک شامل کریں گے, مزید بات کریں گے اس کے ساتھ.
वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक में जाने से पहले अकील मलिक साहब ये कह रहे थे कि काबीना से आज ये मुसवदा मंजूर हो जाएगा, इसके बाद दोनों हाउसेस में पेश किया जाएगा, लेकिन अब इतलात ये है कि जो काबीना का इजलास था वो ख़त्म हो गया है, मुसवदा मंजूर नहीं किया गया है और कल 9 बजे अब दोबारा काबीना का इजलास होगा और इम्कान ये कि कल जो 26वीं आईनी तरमीम है उसका मुसवदा मंजूर हो जाएगा, जबकि सेनेट का इजलास कल 11 बजे तक के लिए मुलतवी कर दिया है। और अब से कुछ देर पहले ये बहस चल रही थी कि डोगर साहब ने मुत्तफ़िका तौर पे आईनी तरमीम की मंजूरी दी थी उस स्पेशल कमेटी में, लेकिन उन्होंने अब से कुछ देर पहले कौमी असम्बली में कहा है कि ऐसा बिल्कुल नहीं है, कोई मुत्तफ़िका तौर पे मुसवदा मंजूर नहीं हुआ। और उन्होंने ये भी कहा कि जो ड्राफ्ट सामने आया है वो ड्राफ्ट असल नहीं लगता, कुछ ना कुछ ज़रूर ऐसा है जिसकी पर्दादारी है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी और तजियाकार हामिद मीर साहब, उनसे मज़ीद बात करेंगे। मीर साहब, जैसे बिलावल साहब ने और खुर्शीद साहब ने कहा है कि इत्तेफाक हो चुका है 3 बड़ी जमातों में, तो क्या ऐसा ही है और आपको लग रहा है कि अब ये बासानी काबीना से मंजूर होगा, दोनों हाउसेस से हो जाएगा, या कोई रुकावट इसमें नजर आ रही है अभी भी आपको? देखें, इसमें अब जो ड्राफ्ट है ना, ड्राफ्ट में तो प्रॉब्लम जेयूआई को नहीं है। जेयूआई का प्रॉब्लम जो है वो कल रात को मौलाना फजलुर रहमान ने बता दिया था शहबाज शरीफ साहब को, और वो प्रॉब्लम ये है, वो कह रहे हैं जी कि अगर हमने आपके साथ इत्तेफाक कर लिया है तो उसके बाद हमारे सेनेटर्स और एमएनएस को धमकियां क्यों दी जा रही हैं, उनको डराया धमकाया क्यों जा रहा है। और ख़ास तौर पे मौलाना फजलुर रहमान साहब ने एक एमएनए साहब जो हैं उनको जो ऑफर्स की जा रही हैं, उनको यानी कि मुबैना तौर पे रिश्वत की पेशकश की जा रही है, उसका जिक्र किया है। और एक उनके सेनेटर जो हैं वो उनके कॉन्टैक्ट में नहीं है और उनके बारे में उनका ख्याल था कि जी शायद उनको अगवा कर लिया गया है या उनको कहीं डिटेन किया हुआ है। तो वो ये कह रहे थे कि एक तरफ आप हमारे साथ मुज़ाकरात कर रहे हैं, हमें लाहौर बुला के खाना खिलाते हैं, यहाँ पे आप हमारे पास आके चाय पीते हैं, तो दूसरी तरफ आप हमारे एमएनएज और सेनेटर जो हैं उनको डरा धमका भी रहे हैं। कामरान मुर्जा साहब जो हैं उनके बारे में भी यही उन्होंने बताया उनको कि उनको भी थ्रेट किया जा रहा है। तो ये नहीं होना चाहिए। अगर आप इस तरह का रवैया रखेंगे तो फिर हम आपको इत्तेफाक के बावजूद फिर हम आपको वोट नहीं देंगे। और मौलाना साहब के अल्फाज थे कि अगर आप हमारे साथ इज्जत से बात करेंगे हम भी आपसे इज्जत से पेश आएंगे, लेकिन अगर आप बदमाशी करेंगे तो हम भी बदमाशी करेंगे। तो मौलाना साहब का तो मसला ये है। अब जो इशू है एक सेनेटर साहब का, वो रिजॉल्व नहीं हो रहा, वो शायद रिजॉल्व हो जाएगा आज रात तक। और जहाँ तक तहरीक इंसाफ का ताल्लुक है, जो आमिर डोगर साहब ने कहा है वो बिल्कुल ठीक है। आमिर डोगर साहब मीटिंग में मौजूद थे और उन्होंने बिल्कुल मुसद्दे को अप्रूव नहीं किया। उनके दो नुक्तों पे उनका एतराज़ था, जो कि बाद में बैरिस्टर गौहर साहब ने भी कन्वे कर दिया मौलाना फजलुर रहमान साहब को, जी हमारे ये 2 इशूज हैं। तो मौलाना साहब जो है वो उस पर उन्होंने कहा कि हम कल आपको हुकूमत से बात करके बताएंगे। राइट। और मीर साहब, ये जो खदशे का इजहार किया जा रहा है आमिर डोगर और दीगर लोगों की तरफ से कि ये मुसवदा तो एक है लेकिन पसे पर्दा भी कुछ चीज़ें हैं जिसकी पर्दादारी इस वक्त है, क्या आपके नॉलेज में भी ऐसी कोई शिकें हैं? देखिए ना, वो यही चीज़ है जो मौलाना साहब ने भी रात को पूछी थी प्राइम मिनिस्टर साहब से कि जनाब ये जो ड्राफ्ट हमने आपने और बिलावल साहब ने तय कर लिया है और तहरीक इंसाफ भी इस पर राजी है, क्या यही है या आपने पार्लियामेंट में कुछ और लेके आना है? तो उस पर तहका बुलंद हुआ और उन्होंने कहा जी आप बात क्यों कर रहे हैं? उन्होंने कहा जी मैं बात इसलिए कर रहा हूँ कि जब हम आपके सामने खुली ये बात रखी हुई है, ये डॉक्यूमेंट है, इस पर आपका भी इत्तेफाक है, हम भी कह रहे हैं जी हम आपसे मुत्तफिक हैं, तो फिर हमारे एमएनए और सेनेटर्स को थ्रेट क्यों किया जा रहा है? तो कल आप कहीं कोई और चीज़ तो नहीं लेके आ रहे? तो जो मौलाना साहब के और मुस्लिम लीग नून के और पीपल्स पार्टी के जो आला सती ज़राए हैं वो ये कहते हैं जी कि शायद जो लाहौर की मीटिंग थी वहाँ पर नवाज शरीफ साहब के साथ मौलाना साहब की इस पर काफ़ी लंबी बहस हुई है और फौजी अदालतों का जो इशू है उस पर अभी तक इनका इत्तेफाक नहीं है और उस पर तहरीक इंसाफ का भी इत्तेफाक नहीं है। लेकिन वो हमें आपको इसमें नज़र नहीं आएगा। इसमें इस जो ड्राफ्ट जो कल मौलाना साहब और शहबाज शरीफ साहब और बिलावल साहब के सामने था उसमें तो वो नहीं है, लेकिन ये मौलाना साहब को और तहरीक इंसाफ को ये शक है या उनका दावा है कि वो जो क्लॉज है वो जो शामिल किया जा सकता है, पेश की जाएगा वहाँ पे आएगी। बहुत बहुत शुक्रिया हामिद मीर साहब हमारे साथ थे। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में इतना ही। शो से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।